बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अटक मीडिया न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर सुहेल अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो मेरा टॉपिक है जी वो ये है कि जनरल बस स्टैंड से लेकर अटक जो कामरा न्यू हटिया रोड है वहाँ जो कामरा को रास्ता टर्न करता है, उस हवाले से मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। वहाँ पर किसी किस्म के कोई स्पीड ब्रेकर नहीं है। जो टायर CNG से आप अटक की तरफ आते हैं, जो एक रास्ता कामरे की तरफ टर्न करता है और एक न्यू हटिया रोड जाता है और संजवाल कैंट को और दीगर जो देहात हैं, गोल्डा गांव और जला खान चौक को जो रास्ता जाता है, तो ये जो कामरा को सड़क जाती है वहाँ उस एरिया में आपने देखा है वहाँ पे किसी किस्म का कोई ना कोई साइन बोर्ड लगा है। ये महकमा हाईवे की मैं समझता हूँ इंतहाई गफलत है। एक तो इन्होंने काफ़ी मकामात पर बेतुके यू टर्न बनाए हुए हैं। एक थोड़े से फासले पर यू टर्न बनाया है तो उससे चंद कदम आगे आप जाएँ तो वहाँ उन्होंने यू टर्न कई जगह पे इन्होंने बंद भी किए हैं कि मीडिया ने इस चीज़ को हाईलाइट किया है। हादसा काफ़ी रूनुमा होते रहें। तो आप जब वहाँ से आते हैं, गाड़ियाँ स्पीड में होती हैं, इधर से जब कामरा से लोग अटक की तरफ आते हैं तो वहाँ किसी किस्म का कोई स्पीड ब्रेकर नहीं है। कई दफ़ा वहाँ पे मोटरसाइकिल के हादसा रूनुमा हुए हैं, गाड़ियाँ आपस में टकराई हैं, कीमती जानें भी ज़ाया हुई हैं, लेकिन इनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। ये इनकी गफलत है। महकमा हाईवे जो है वो बस अपने चक्रों में लगे हुए हैं। आपको पता है जो सड़कें टूटती हैं, बनती हैं, करोड़ों रुपए के जो रोड बनते हैं उसमें करप्शन कमीशन माफिया की मिली भुगत से कितनी होती है। तो वो सड़क क्यों इतनी जल्दी टूट जाती है? क्योंकि उसमें मटेरियल जो है वो वाला इस्तेमाल नहीं किया जाता है जितनी उस पर लागत और कास्ट जो है वो होती है कि जी इस पर इतने करोड़ रुपए लगेंगे। तो अगर दयानतदारी और ईमानदारी से काम हो तो ये सड़कें इतनी जल्दी जो है वो टूट फूट का शिकार ना हों। तो जब आप वहाँ से आते हैं तो रास्ते में तेमीला चौक तक दो यू टर्न तो वहाँ रास्ते में आ जाते हैं, थोड़ा सा फासला है। तो जब आप अटक की तरफ आते हैं तो वहाँ जो पेट्रोल पंप है उसके पास 2 यू टर्न बने हुए हैं तेमीला चौक के पास। फिर थोड़ा सा आगे आप जाएंगे, फिर आगे थोड़े से फासले पे यू टर्न है, फिर थोड़ा सा आगे जाएंगे जो फिर यू टर्न है। ये इनकी मिली भुगत की वजह से ये यू टर्न बनाए गए हैं, क्योंकि जो कई चहीते होते हैं जिनके असर और रसूख से वो कहते हैं जी ठीक है जी हम हमारे लिए ज़रा आसानी हो जाएगी, यू टर्न यहाँ से हम बनवा लेते हैं। तो किसी जगह पे गफलत तो ये देखे कि किसी जगह पे साइन बोर्ड नहीं है। अब एक बंदा जब आता है रात के टाइम पे तो उसको क्या पता है कि यू टर्न किस साइड पे है, किधर से मुड़ना है? तो साइन बोर्ड लगाना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? महकमा हाईवे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और हमारे जो ज़िले इंतज़ामिया के अफसरान बाला हैं ये भी अक्सर औकात वहाँ से गुजरते हैं। ये शहर को खूबसूरत बनाने के लिए जो है भरपूर इकदाम इस वक्त जारी हैं। अच्छी बात है, हम अच्छे इकदाम को अप्रिशिएट करेंगे। और वहाँ से जब आप तेमीला चौक से जब आप आते हैं तो रास्ते में कितने यू टर्न है। और फारूक आजम कॉलोनी को जो रास्ता टर्न करता है, फीसर कॉलोनी के सामने यू टर्न जो है वहाँ पे पिछले दिनों जो है का हादसा भी हुआ है। मोटरसाइकिल सवार जो है वो अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठा। और ट्रैक्टर ट्राली वाले जो है जी उनका तो ब्रेक ही नहीं लगती है। ट्रैक्टर वाला जब ट्रैक्टर चलाता है तो उसका ब्रेक होती ही नहीं है। और डैम्पर माफिया जो है उनकी वजह से हादसा रूनुमा हो रहे हैं। दुख की बात यह कि पंजाब हुकूमत ने तो सारा जोर जो है वो जुर्मानों पे दिया हुआ है कि जी 11 अरब का जो, जैसे मैं कई प्रोग्रामों में कह चुका हूँ कि टारगेट दिया हुआ है, 11 अरब का टारगेट अचीव करना है पंजाब ट्रैफिक पुलिस। और पंजाब हुकूमत कहती है जी कि हम आवाम की सेफ्टी के लिए इकदाम करें। तो ये डैम्पर माफिया के खिलाफ कार्रवाई कौन करेगा? ये जो बेतुके यू टर्न बने हुए हैं जहाँ पे कहीं आबादी वाले एरिया है वहाँ पे स्पीड ब्रेकर ही नहीं है। अभी स्पीड ब्रेकर इन्होंने पीपल्स कॉलोनी के सामने सुना है, वहाँ पे वो बना रहे हैं। तो ये हमने भी एक खबर चलाई थी पीछे, गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 2 बॉयज़ हाई स्कूल नंबर 2 जो है अटक कामरा रोड पे, वहाँ पे बच्चे जब आजकल तो छुट्टियाँ हैं तो वो बच्चे जब रोड क्रॉस करते हैं तो इंतहाई डेंजर से उसकी वीडियो जो हमने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अटक अनिल सईद साहब की नज़र से भी गुजरी है, उनको हमने देखी है उन्होंने। और उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि उन्होंने लेटर लिखा है महकमा हाईवे को कि वहाँ पे स्पीड ब्रेकर जो है वो बनाया जाएगा।
تو میں انشاءاللہ جب وہاں پہ اسپیڈ بریکر بنے گا تو وہاں سے میں لائیو چلاؤں گا، اور انشاءاللہ انتظامیہ کو ہم اپریشیٹ کریں گے. جو بھی ڈسٹرکٹ انتظامیہ انشاءاللہ اچھا کام کرے گی اس کو ہم اپریشیٹ کریں گے. انیل سعید صاحب جو ہے وہ بڑے اچھے آفیسر ہیں. وہ جو بھی پوائنٹ صافی ہائی لائٹ کرتے ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اس کو ولین ترجیح دیں، اور اس کو جو ہے پہلی ترجیح میں اس کو جو ہے وہ جو پرابلم ہے اس کو سالو کریں، جو مسائل ہیں ان کا سلوشن نکالیں. اور وہ یہ ایک اچھی بات ہے. تو انشاءاللہ جو بھی ان کے اچھے کام ہوں گے ان کو ہم اپریشیٹ کریں گے. اور یہ جتنے بھی یو ٹرن بنے ہوئے ہیں میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ وہاں پر سائن بورڈ کا ہونا ضروری ہے. دیکھیں جب موٹر سائیکل سوار یو ٹرن کرتا ہے تو کئی مقامات ایسے ہیں جہاں پر آبادی والے ایریا دارالاسلام کالونی کا بھی ہے راستہ ٹرن کرتا ہے، وہاں یو ٹرن بنایا ہے. اس سے آگے اسی کے ساتھ ہی ایک یو ٹرن جو ہے یہ اس کے لیے بنایا گیا ہے فاروق اعظم کالونی، کامسوٹ یونیورسٹی اور نیو قبرستان کو جو راستہ جاتا ہے. تو یہ وہاں پہ ٹریفک پولیس اہلکار جو ہے وہ بھی کبھی کبھی نظر آتا ہے، اور جب نظر بھی آئے تو وہ کسی نہ کسی کے ساتھ گپ لگانے میں مصروف ہوتے ہیں. ٹریفک کا بلکہ میں یہاں پر یہ کہوں گا ٹریفک کے عملے کو تو زیادہ تر انہوں نے چالانوں پہ لگایا ہوا ہے. وہ تو شہر کا بھی اللہ ہی حافظ ہے، کسی مین چوک میں ٹریفک پولیس اہلکار آپ کو نظر نہیں آئے گا. ان کو سارا جو فوکس ہے وہ جو ٹارگٹ دیا ہوا ہے 11 ارب کا اس کو اچیو کرنا ہے، وہ اس میں مگن ہے. ظاہری بات ہے ان کو گورنمنٹ نے یہ ٹارگٹ دیا ہوا ہے، پنجاب گورنمنٹ نے. تو یہ محکمہ ہائی وے جو ہے یہ اس کی جو غفلت ہے اور یہ لاپرواہی جو ہے، میں حیران ہوں کہ اتنی جو ہے یہ انکم والا ادارہ ہے. اٹک میں جو ہے 4 ٹول پلازے اٹک میں بنے ہیں، خالی کروڑوں روپے کی مانا ان کو انکم ہے. اور جہاں جہاں یو ٹرن بنے ہوئے ہیں وہاں پہ کم مقامات پر، بہت ہی کم مقامات پر جو ہے وہ سائن بورڈ لگے ہوئے ہیں کہ جی یہ یو ٹرن ہے، یہاں سے گاڑی یا موٹر سائیکل سوار نے ٹرن کرنا ہے. تو رات میں اگر کوئی بندہ آئے تو اس کو نہیں پتہ چلتا کہ کہاں سے یو ٹرن ہے، اور نہ ہی کوئی انہوں نے نشان دیا ہوا ہے. تو سائن بورڈ ہونا ضروری ہے. حادثات کی جو روک تھام ہے اس کی طرف حکومت کو چاہیے کہ اقدامات کریں، نہ کہ جو ہے کہ جی یہ جو ٹریفک قوانین ہیں ان پہ آمد درآمد ٹھیک ہے ضروری ہے. ہیلمٹ کا جرمانہ 200 سے 2000 ہو گیا، اس پہ کئی دفعہ ہم نے گفتگو کی. جو بیچارہ گھر سے 500 روپے سبزی کے لیے لاتا ہے وہ 2000 کا ٹیکا اور چونا لگا دیا جاتا ہے اس کو جرمانے کی آڑ میں. تو یہ ظلم جو ہے یہ جاری ہے. تو کب تک جاری رہے گا؟ یہ جو غریب لوگ ہیں ان کی آج سے بچیں. ان کی جب اوپر تک جائے گی تو عرش بھی ہل جاتا ہے. اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں. تو اللہ سے جو ہے وہ ڈرنا چاہیے آپ لوگوں کو کہ کسی وقت بھی آپ اللہ کی گرفت میں آ سکتے ہیں. یہ غریب لوگوں کی آئیں اور بدوائیں لینے کا سلسلہ جو ہے وہ ترک کریں، اور جو عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے کام ہے وہ کریں. اب آپ کی شاہراہوں پر سائن بورڈ نہیں ہے، جگہ جگہ بے تکے یو ٹرن بنے ہوئے ہیں، تو پھر ان کے حادثات کے روک تھام کے لیے کیا ہوگا؟ 2,000 روپے جرمانے جو ہے وہ لیے جا رہے ہیں. گاڑی والے ہیں انہوں نے ہڑتال بھی کی تھی، احتجاج بھی کیا تھا. 15,000 گاڑیوں کے جرمانے آپ گاڑیوں والے سے لیتے رہیں. تو یہ جو سائن بورڈ ہے اس پہ کتنا خرچہ آتا ہے؟ کسی جگہ پہ سائن بورڈ نہیں ہے، کسی جگہ پہ جو مین جو جگہ ہے، اب ہر جگہ تو سپیڈ بریکر بنانا بھی مشکل ہو جاتا ہے. جو مین آبادی والے ایریا ہیں، اب میجر طاہر روڈ دارالاسلام کالونی کو جو راستہ ٹرن کرتا ہے، یا یہ فاروق اعظم کالونی کامسوٹ یونیورسٹی کو جو راستہ ٹرن کرتا ہے، ایسے مقامات پر سپیڈ بریکر مسٹ ہے. دیکھیں جب سپیڈ بریکر ہوں گے تو گاڑیاں سلو ہو جائیں گی، لوگ سڑک بھی کراس کر لیں گے، اور جو یو ٹرن بنایا ہوا ہے لوگ ایزیلی گاڑی بھی ٹرن کر لیں گے، موٹر سائیکل بھی ٹرن کر لیں گے. عموماً یہ ہوتا ہے کہ سپیڈ بریکر نہیں ہوتا ہے، ادھر سے موٹر سائیکل والے نے جناب وہ گاڑی والوں نے تو قسم اٹھائی ہے کہ وہ گاڑی روکیں گے نہیں، کہ جس بندے نے ٹرن کرنا ہے اس نے اشارہ انڈیکیٹر بھی دیا ہوتا ہے، تو وہ اتنی توفیق نہیں کریں گے کہ جی وہ اپنا موٹر سائیکل یا اپنی گاڑی یا جو کار ہے اس کو وہ ٹرن کر لے. تو یہ میں یہاں پر پھر کہوں گا کہ محکمہ ہائی وے کو چاہیے کہ جو آبادی والے ایریا ہیں وہاں پر آپ یو ٹرن جو ہے وہاں پر خصوصی طور پہ سائن بورڈ کا ہونا ضروری ہے، کہ اس میں یو ٹرن کا مونوگرام دیں کہ یہ یو ٹرن ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ سپیڈ بریکر آپ بنائیں، جس طرح آپ نے نادرا آفس کے سامنے آپ نے وہاں پہ بھی حادثات ہوئے تو خبریں چلی تھی، تو اس کے بعد وہاں پہ ایک یو ٹرن جو ہے وہ بنایا گیا، اور وہاں پہ ایک سپیڈ بریکر بھی بنایا گیا ہے. تو سپیڈ بریکر جو مین جو جگہ ہے وہاں پر سپیڈ بریکر آپ بنائیں، ایسے سپیڈ بریکر بنائیں جس طرح نادرا آفس کے سامنے آپ نے بنایا ہے، جس سے نہ گاڑی مالکان کو تکلیف پرابلم ہو. جمپی
सॉफ्ट तरीके से जो है वो इजीली तरीके से वो गाड़ी भी अपनी वहाँ से गुजार सके, कोई उनको प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, और मोटरसाइकिल सवार जो है वो भी इजीली जो है वो जंप जो है वो क्रॉस कर सकें। तो ये डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं एक बार फिर कहूँगा ज़िले इंतज़ामिया अटक से कि वो इनको बताएं महकमा हाईवे को कि ये जितने आपने ये यू टर्न बनाए हुए हैं और जो यू टर्न बगैर किसी उसके मकसद के बनाए हुए हैं, जिनका मकसद ही नहीं है, जो आपने असर और रसूख से बनाया, उनको बंद करें ताकि हादसात में खातिर ख्वाह कमी हो सके। और स्पीड ब्रेकर जो है वो जिन जगह पे बहुत ज़रूरी है वो ज़रूर लगाएं ताकि हादसात की रोकथाम हो सके। डॉक्टर सुहेल अहमद को अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। इंशाल्लाह नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूँगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह ने के बाद, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान।